एक कार हादसे के अंदर इनको 1 करोड़ रुपए की रकम मिलती है और ये उनके असली मालिक तक पहुंचा देते हैं। ट्रक को ऊपर किया है, उसके बाद गाड़ी को नीचे से निकाला है। तो अनफॉर्चुनेटली वो 2 लोग जो थे वो एक्सपायर हो गए थे। जब भी कहीं रिस्पॉन्स करते हैं तो लोगों की ज़ाहिर सी बात है बहुत सारी अमाउंट होती है, ज्वेलरीज होती हैं लोगों की, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह उनको वापस करते हैं। हमारे महकमे की तरफ से हमें डायरेक्शंस मिलती हैं, मोटिवेशंस मिलती हैं। हमारे सेक्रेटरी साहब हैं, उन्होंने इतनी अच्छी ट्रेनिंग हमारी करवाई हुई है कि हमारा सारा स्टाफ इसी तरह से ईमानदारी से काम करता है। अस्सलाम वालेकुम जी, न्यू डिजिटल के साथ मैं हूं आबिद इकबाल। ईमानदारी की आला मिसाल कायम करने वाले रेस्क्यू 1122 की टीम मेरे साथ इस वक्त मौजूद है, जो कि एक कार हादसे के अंदर इनको 1 करोड़ रुपए की रकम मिलती है और ये उनके असली मालिक तक पहुंचा देते हैं। वो लोग कौन थे, कहां से आ रहे थे, ये हादसा किस तरह पेश आता है, टीम मेरे साथ मौजूद है। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह। सर सबसे पहले अपना नाम बताइएगा। वहीद अनवर। तो सर ये बताएं कि कब से अपनी जो ड्यूटी है, खिदमात जो हैं वो रेस्क्यू के अंदर आप दे रहे हैं? ये तकरीबन जी 15 साल हो गए, 15 साल हमारी सर्विस को हो गए हैं। यहाँ पे टोबा में स्टार्ट हुए, तो हम लोग टोबा के लिए पायनियर हैं। हमने स्टार्ट किया था कि अल्हम्दुलिल्लाह तो चल रहा है तब से माशाल्लाह। अच्छा सर ये बताएं कि वो हादसा क्या था, किस तरह वो हादसा होता है? जी। ये तकरीबन हमें कंट्रोल रूम से 8 बजे के राउंड अबाउट हमें कॉल मौसूल हुई है कि पीर महल इंटरचेंज पे एक कार जो है हिट हुई है मज़दा के साथ, ट्रक के साथ। तो वहाँ पे हमने रिस्पांस किया है हमारी 2 एम्बुलेंसेस के साथ और रेस्क्यू व्हीकल होती है उसके साथ। तो हम लोग जब वहाँ पहुँचे हैं तो हमने देखा है कि गाड़ी तकरीबन 80% तक ट्रक के नीचे ट्रैप थी। तो उसमें 3 लोग सवार थे। जो पीछे वाला विक्टिम था, जो पिछली सीट वाला था, वो ज़ख्मी था बहुत ज़्यादा। तो उसको रियर विंड स्क्रीन से हम लोगों ने निकाला है। तो उसके बाद जो 2 आगे वाले पैसेंजर थे उनको निकालने के लिए पहले हमें गाड़ी को ट्रक के नीचे से एवैक्यूएट करना पड़ना था। तो इसलिए हम लोगों ने फिर वो हाइड्रोलिक जैक वगैरह लगा के तो ट्रक को ऊपर किया है, उसके बाद गाड़ी को नीचे से निकाला है। तो अनफॉर्चुनेटली वो 2 लोग जो थे वो एक्सपायर हो गए थे। तो उनको हमने THQ हॉस्पिटल शिफ्ट किया है फिर। तो इस तरह से फिर उनका वो जो ऑपरेशन था कंप्लीट हुआ है। तो सर ये बताएं कि आप जब यहाँ से जाते हैं, आपको कॉल मौसूल होती है कि एक्सीडेंट हो चुका है, तो आप कितने लोग यहाँ पे जाते हैं, कितनी गाड़ियाँ जाती हैं आपकी? जी हमारी 2 गाड़ियाँ थी, उसमें 2 गाड़ियाँ एम्बुलेंसेस थी और एक रेस्क्यू व्हीकल थी। तकरीबन 6 से 8 लोगों का हमारा क्रू था जो वहाँ पे जिसने काम किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो कंप्लीट किया हम लोगों ने। क्योंकि सर कोई भी हादसा हो या कोई भी किसी किस्म का मसला हो तो इब्तदाई जो कॉल होती है वो आपको ही मौसूल होती है। तो जब आप वहाँ पे पहुँचते हैं तो क्या सिचुएशन थी, किस तरह की सूरत हाल बनी हुई थी? जी वो गाड़ी तकरीबन 80% तक ट्रक के नीचे चली गई थी, तो ट्रैप थी उसके नीचे। फिर हम लोग जब वहाँ पहुँचे तो हम लोगों ने विक्टिम्स को वहाँ से एवैक्यूएट किया है और उनके मोबाइल फ़ोन्स थे और उनके पास तकरीबन 1 करोड़ के जो पाकिस्तानी रुपीस थे। तो उनको हम लोगों ने THQ शिफ्ट करने के बाद वो जो अमाउंट थी उसको कैलकुलेट किया है और मोटरवे पुलिस के हवाले किया है। तो उसके बाद तकरीबन 2 घंटे बाद उनके लवाहिकीन जो थे उन्होंने फिर वो मोटरवे पुलिस से वसूल किया है उसको। तो सर जब उनके घर वाले आते हैं तो अपनी रकम, और चूँकि उस वक्त उनको परेशानी भी होती है, रकम वगैरह जो उनका सामान वगैरह होते हैं, ज़ाहिर सी बात है कि उन्होंने वो कैलकुलेट किया होगा। तो उन्होंने कहा कि ये हमारी रकम इतनी थी या इतनी थी, किस तरह उन्होंने इस बात का कहा? जी वो ज़ाहिर है काफ़ी परेशानी का बायस थी उनके लिए ये बात। तो उन्होंने उनको बताया है, उन्होंने इत्मीनान था उनको कि उतनी ही रकम थी और दो उनके मोबाइल फ़ोन थे वो भी उनको हमने वापस किए हैं और जो रकम थी वो भी उनकी पूरी थी। तो लिहाजा उन्होंने तो उसमें कोई नहीं आर्गूमेंट किया कि इतनी थी, या जिस तरह से भी था वो उन्होंने लिए हैं और शुक्रिया अदा किया उन्होंने। अच्छा सर, चूँकि आप मौके पे पहुँचे हैं और सबसे पहले आपको ही वहाँ पे बुलाया गया था, जब आप पहुँचते हैं तो क्या पता चलता है कि ये रकम जो है ये किस चीज़ के लिए लेकर जा रहे हैं, वो लोग कहाँ से कहाँ पे जा रहे होते हैं? जी ये मुल्तान से थे, लाहौर जा रहे थे। ये ट्रैक्टर पार्ट्स वगैरह का काम करते थे, बिजनेसमैन थे। तो वो लाहौर शायद पार्ट्स वगैरह लेने के लिए जा रहे थे। तो वो फिर उनके लवाहिकीन से जब हमारा राब्ता हुआ तो फिर उन्होंने डिटेल में हमें बताया कि इस तरह से करके ये सामान लेने जा रहे थे। तो सर एक आपने वक्त जो है वो लोगों की खिदमत के अंदर, ये रेस्क्यू 1122 के अंदर जो है वो एक वक्त गुजारा है। कभी इतनी बड़ी रकम और इस तरह का जो हादसा है कभी आपके नज़र के अंदर या आपकी इस दौरान ड्यूटी जो है पहले भी कभी हुआ है ऐसे?
جی یہ ہمارے ساتھ تو روٹین کا میٹر ہے. جب بھی کہیں رسپانس کرتے ہیں تو لوگوں کی ظاہری سی بات ہے بہت ساری اماؤنٹ ہوتی ہے, جیولریز ہوتی ہیں لوگوں کی, تو وہ الحمدللہ ان کو واپس کرتے ہیں. یہ ابھی 1 ویک پہلے جو گوجرا میں ایک اسی طرح سے ایک حادثہ ہوا تھا, تو اس میں 40 لاکھ کی رقم تھی جو گوجرا اسٹیشن نے پھر لاحقین کو واپس کی ہے. تو یہ الحمدللہ یہ ہمارے ساتھ تو روٹین کا مسئلہ ہے, لیکن یہ اماؤنٹ کافی زیادہ تھی. یہ شاید ٹوبہ میں تو یہ زیادہ بڑی اماؤنٹ تھی, پہلی بار یہ اتنی اماؤنٹ ہم نے واپس کی ہوگی شاید. تو یہی تھا تقریباً. سر آپ پہنچتے ہیں, آپ کے ساتھ 3 سے 4 لوگ ہوتے ہیں اور آپ کی مکمل ٹیم ہوتی ہے جو جیسے آپ نے کہنا ہے ویسے وہ کر بھی سکتے ہیں. تو آپ کے ذہن کے اندر نہیں آیا کہ اتنی بڑی رقم ہے, اس کے اندر جو ہے وہ کچھ رکھ لیا جائے یا مکمل رکھ لی جائے؟ انہوں نے کون سا پوچھنا ہے کہ دوران حادثہ کوئی بھی بندہ اس کو لے کر جا سکتا ہے. جی الحمدللہ, کیونکہ ہمارا ساتھ روٹین میں یہ معاملات چلتے رہتے ہیں اور ہم اپنی ایمانداری سے جو امانت ہوتی ہے لوگوں کی ان کو سپورٹ کرتے ہیں, اور ہمارے محکمے کی طرف سے ہمیں ڈائریکشنز ملتی ہیں, موٹیویشنز ملتی ہیں. ہمارے سیکٹری صاحب ہیں, انہوں نے اتنی اچھی ٹریننگ ہماری کروائی ہوئی ہے کہ ہمارا سارا سٹاف اسی طرح سے ایمانداری سے کام کرتا ہے. اور ہمارے ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ہیں میاں فراز صاحب, ان کی طرف سے ہمیں موٹیویشنز ملتی رہتی ہیں وقتاً فوقتاً. تو یہ ان کی امانت تھی, انہی کا ہی حق بنتا تھا اس پہ. تو ہم لوگوں نے تو ذرا برابر بھی ہمارے دل میں یہ خیال نہیں آتا. ہماری یہاں یہ ضرور کوشش ہوتی ہے کہ جو حقدار ہے اس کو اس کا مال یا اس کی امانت جو مل جائے. تو یہ ہم نے کوشش کی ہے, الحمدللہ اس میں ابھی تک تو کامیاب ہیں. دعائیں ہیں ہمارے لوگوں کی جو شاید ریسکیو 11 بائی کے لیے کرتے ہیں, تو لوگ ایمانداری پہ ہم لوگ قائم ہیں ابھی تک. جی سر اس میں کوئی شک نہیں ہے, روزانہ کئی سینکڑوں جو ہے وہ آپ اس طرح کے معاملات کو دیکھتے ہیں اور لوگوں کو ریسکیو بھی کرتے ہیں, اس طرح کے معاملات ہینڈل بھی کرتے ہیں. روزانہ کی بنیاد پر آپ کو بے شک جو ہے وہ تسکین آتی ہوگی, نیند بھی جو ہے وہ اچھی آتی ہوگی. جب اس دن وہ حادثہ ہوتا ہے اور ایک طویل جو رقم تھی وہ بھی آپ نے ان کو واپس کی ہے, اور ان کے گھر والے جو ہے وہ بھی اطمینان سے ہوں گے کہ چلو جو ہے وہ ایک اچھے ادارے یا ایک اچھے لوگوں کے پاس ہماری جو رقم ہے یا جو ہمارا مال ہے وہ محفوظ ہے. رات کو آپ کو نیند کیسے آئی پھر اس دن؟ جی الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم ہمیشہ ہی سکون کی نیند سوتے ہیں, کیونکہ کبھی اس طرح سے کسی کے ساتھ زیادتی کرنے کا سوچا بھی نہیں ہے. تو اللہ کا شکر ہے, وہ بھی ظاہری سی بات ہے ضرور اس بات جو نقصان تھا ان کے قسمت میں جو رب تعالیٰ کی طرف سے جس کی جان جانی ہے وہ تو ہے, ایک نظام ہے رب تعالیٰ کا. تو لیکن یہ ہے کہ چلیں ایک مالی جو ان کا نقصان تھا ایٹ لیسٹ وہ نہیں ہوا, وہ اس لیے وہ بھی اطمینان میں ہوں گے, ظاہری سی بات. سر لاسٹ پہ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کیا میسیج دیں گے؟ آپ کے جو نوجوان ہیں وہ بلا شبہ لوگوں کی خدمات دن رات جو ہے وہ ہر وقت کرتے رہتے ہیں. لوگ جو ہیں وہ کس طرح کے آپ کے ساتھ تعاون کیا کریں, کسی بھی قسم کے حادثے کے اندر جو ہے وہ کس طرح آپ کے ساتھ تعاون کرے, جو کہ آپ نے دیکھا کہ ہمارے معاشرے کے اندر اس چیز کی بہت زیادہ کمی ہے. جی بالکل, یہی ہے کہ ہم نے مثبت ہونے کی ضرورت ہے بہت زیادہ, کیونکہ ہم لوگ بہت معاشرہ ہمارا نیگیٹو ہو چکا ہے. ہم چیزوں میں نیگیٹو چیزیں زیادہ ڈھونڈتے ہیں, حالانکہ ہر چیز میں نیگیٹو اور پازیٹیو ہوتا ہے. اگر ہم پازیٹیو پہلو اس کے دیکھیں تو ہماری زندگیاں بھی سکون سے گزریں اور لوگوں کی بھی گزریں. اور ہم جہاں کہیں بھی ہیں, جو بھی ہم کردار ادا کر رہے ہیں, اگر ہم کو ایمانداری کے ساتھ مثبت طریقے کے ساتھ اس کو کریں تو میرا خیال ہے کہ پاکستان ضرور ترقی کرے گا. بہت شکریہ. ناظرین, وہ ٹیم میرے ساتھ موجود تھی جنہیں دوران حادثہ 1 کروڑ روپے کی رقم اور ان کا جو قیمتی سامان ہے وہ ملتا ہے. ان کا کہنا ہے کہ ایز اے قوم جو ہے وہ ہمیں مثبت سوچنے کی جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ ضرورت ہے, جس سے جو ہے اگر ہم مثبت سوچیں گے, نہ کہ لوگوں کے نیگیٹو جو پوائنٹس ہیں ان کے اوپر غور کریں, ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں. اور جس طرح نیگیٹو ہم ان کو ڈھونڈتے ہیں اور اسی طرح جو ہے وہ ہم اپنی سوچ بھی جو ہے وہ نیگیٹو کرنا شروع کر دیتے ہیں. پازیٹیو سوچ کو رکھیں, ملک جو ہے وہ اس کے ساتھ ترقی کرے گا. اللہ تعالیٰ ہماری ریسکیو 1122 کی جو ٹیم ہے اور جتنے بھی جہاں پہ لوگ جو ہے وہ پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں, ان کی خدمات دن رات جو ہے وہ کر رہے ہیں, ان کو سلامت رکھے. ملیں گے ایک نئے سر کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.